अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवाज़ शरीफ से मुताल्लिक इस वक्त ज़ोर शोर से ये मुहिम चलाई जा रही है कि वो वतन वापस आ रहे हैं और आकर इस मुल्क की भाग दौड़ संभालेंगे। नवाज़ शरीफ स्टाम्प पेपर पर लिख कर गए थे कि मैं चंद हफ्तों के लिए दवाई लेकर वापस आ जाऊंगा, लेकिन वो वापस नहीं आए। नवाज़ शरीफ का ये खासा है कि जब भी जाते हैं तो डील करके जाते हैं और जब आते हैं तो भी डील करके ही आते हैं। हाँ, वो इस बात से मुकर जाएं ये अलग बात है, जैसे 2007 में हुआ। फिर अरब शहजादे आए और उन्होंने बताया कि नवाज़ शरीफ साहब ये आपने इन राइटिंग दिया हुआ है, फिर उन्हें ये मानना पड़ा। अब नवाज़ शरीफ दोबारा वापस आ रहे हैं। अब उनके अपने दोस्त, अपने इत्तेहादी बोल के बता रहे हैं कि डील के तहत वापसी हो रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा और मुस्लिम लीग नून के इत्तेहादी इस वक्त राजा परवेज़ अशरफ, जो कौमी असम्बली के स्पीकर भी हैं, उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ की वतन वापसी डील का नतीजा है। अब ये डील किससे है मुझे नहीं पता, ये डील कौन करता है। मुझे इतना पता है कि कल इमरान खान ने जेल से एक पैगाम दिया और कहा कि लोग जाएं इलेक्शन वाले दिन और मोहरें लगाएं, लंदन प्लान को नाकाम कर दें। लंदन प्लान है क्या और लंदन प्लान किन लोगों के दरमियान है, इसका फ़ैसला आप खुद कर लें। ज़ाहिर है ये उन्हीं के साथ नवाज़ शरीफ ने डील की है जिन्होंने इमरान खान पर कांटा लगाया हुआ है, जिन्होंने ये कहा है कि हमने किसी सूरत इमरान खान को दोबारा इक़्तिदार में नहीं आने देना। अब सूरत हाल ये है कि मीनार पाकिस्तान पर मुस्लिम लीग नून ने जलसा करना है नवाज़ शरीफ की वतन वापसी को लेके, लेकिन इस जलसे को लेके अमरीकी मीडिया तक बोल रहा है। सबसे पहले हमें बताया गया कि 10 लाख लोग इकट्ठे करेंगे। फिर राना सनाउल्लाह ने कहा कि नहीं, तंजीमी तौर पर 4 से 5 लाख का टारगेट है। कल मुस्लिम लीग नून का डिजिटल मीडिया विंग, एक न्यूज़ वेबसाइट है वी न्यूज़, उन्होंने बताया कि 10 से 11 एकड़ का टोटल वो एरिया है जहाँ पे कुर्सियाँ लगनी है। कितनी कुर्सियाँ लग जाएंगी? 20,000, 30,000, 35,000, कितने लोग इकट्ठे हो जाएंगे? 50,000। आप अंदाज़ा लगाइए आज अमेरिकन मीडिया, वॉइस ऑफ अमेरिका क्या कह रहा है। पाकिस्तान के मीडिया के तो क्या कहने, पाकिस्तान के मीडिया के बस में हो तो वो आज ही ऐलान कर दें कि नवाज़ शरीफ की आमद की उम्मीद में लाखों लोग इस वक्त मीनार पाकिस्तान पर जाकर बैठ गए हैं। उसकी वजह क्या है? आप देखिए, मरीम नवाज़ को लाइव दिखाया जा रहा है, शहबाज शरीफ को लाइव दिखाया जा रहा है। इवन नवाज़ शरीफ जिनके खिलाफ पैमरा का हुक्मनामा मौजूद है, लेकिन इमरान खान की बारी आती है तो लाहौर हाई कोर्ट में सरकारी वकील जाके बताता है कि कोई पाबंदी नहीं है। और भाई, इमरान खान की तस्वीर दिखा के तो देखो ज़रा, नाम ले के तो देखो ज़रा। आप तो सर्वे में इमरान खान की तस्वीर नहीं दिखा सकते, बाकी चीज़ें तो अलग हैं। अब वॉइस ऑफ अमेरिका ने क्या लिखा है? आज उनका ये सवाल था कि नवाज़ शरीफ की वापसी मुस्लिम लीग नून मीनार पाकिस्तान पर 10 लाख लोग इकट्ठे कर सकेगी, जिसमें बताया गया कि मुस्लिम लीग नून की 16 माह की हुकूमत और इस दौरान महंगाई के तूफ़ान पर पार्टी को शदीद तनकीद का सामना है। यही वजह है कि माहिरीन के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के लिए बड़ी तादाद में लोगों को मीनार पाकिस्तान पर जमा करना इतना आसान नहीं होगा। अब इसकी वजह क्या है? सानिया शादरा से शुरू करते हैं, जहाँ पे मरीम नवाज़ एक बंद गली के अंदर ख़िताब करने के लिए गई। लाहौर के एक कॉर्नर से ये मामला शुरू होता है और ठोकर नियाज़ बेग वाले वलीमे पे जाके ख़त्म हो जाता है। उसके बाद मरीम नवाज़ की जानिब से ऐलान कर दिया जाता है कि हमारी अवामी मुहिम बस इतनी ही थी। अगर यही सब कुछ करना था तो इससे बेहतर था कि आप एक जहाज़ पर राब्ता मुहिम कर लेते, हेलीकॉप्टर पर अवामी राब्ता मुहिम कर लेते। उसके बाद से मरीम नवाज़ मॉडल टाउन से निकल नहीं पा रही, उनकी तमाम तर सरगर्मियाँ वहीं तक महदूद हैं। फिर कल शेखुपुरा के अंदर एक जलसा हुआ, शहबाज शरीफ पार्टी के सदर हैं। अब जहाँ पर शहबाज शरीफ जाते हैं मरीम नवाज़ नहीं जाती, जहाँ मरीम नवाज़ जाती हैं शहबाज शरीफ नहीं जाते। अब आप कहेंगे ये क्या बात है? शादरा में मरीम नवाज़ ने खिताब किया, शहबाज शरीफ मौजूद नहीं थे। ठोकर न्याज़ में वलीमे से खिताब किया मरीम नवाज़ ने, तो शहबाज शरीफ मौजूद नहीं थे। शहबाज शरीफ अपने हलके में घूमे फिरे, खिताब किया, मरीम नवाज़ नहीं थी। कल शेखुपुरा में राना तनवीर के हलके के अंदर जलसा था, लेकिन मरीम नवाज़ मौजूद नहीं थी। तो ये एक आपसी गिरोहबंदी है या फिर क्या इसकी वजह है, इसका इल्म नहीं है। फिर शहबाज शरीफ कल रात लोगों से कह रहे थे कि आपने 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान आना है। बिल्कुल ठीक है, उनको जाना चाहिए, लेकिन क्या मियाँ साहब खुद आएंगे 21 अक्टूबर को? क्योंकि आखिरी बार जब ये एयरपोर्ट पर उतरे थे
تو سب پہنچ گئے تھے، نواز شریف بھی پہنچ گئے تھے، مریم نواز بھی پہنچ گئی تھی، لیکن ساتھ ہی گرفتار کرنے والے بھی پہنچ گئے تھے، لیکن شہباز شریف کی گاڑی نہیں پہنچی تھی۔ آج وہ فرما رہے تھے کہ اگر پاکستان ڈیفالٹ ہو جاتا تو نواز شریف واپس نہیں آ سکتے تھے۔ جناب عالی، یہ اس ڈیفالٹ تک لے جانے کا سہرا بھی تو نواز شریف اور ان کی پارٹی کے سر پر ہی ہے۔ 6% کے ساتھ ترقی کرتی حکومت کو گرا کے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا ہے، تو یہ کیا ہی کمال ہے۔ اگر اتنا ہی ڈیفالٹ سے بچایا ہے، اتنی ہی شاندار کارکردگی ہے، تو مسلم لیگ نون کو جو الیکشن میں پچھلے جو 16 ماہ کی ان کی کارکردگی ہے اس پر الیکشن لڑنا چاہیے۔ مسلم لیگ نون اپنے سب سے بڑے پوسٹر بوائے جس کا نام شہباز شریف ہے، اس کی کارکردگی کو آن کرنے کو تیار نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون 16 مہینے کی کارکردگی کو چھوڑ شاہد خاقان عباسی کی حکومت کی کارکردگی کو آن کرنے کو تیار نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ حکومت لیتے ہوئے نواز شریف شامل نہیں تھے، لیکن اپوائنٹمنٹس نواز شریف کی مرضی سے ساری ہوئیں، تو ایسے نہیں چلے گا۔ پاکستان کے لوگ 16 مہینے کا حساب مانگتے ہیں کہ آپ نے پاکستان کے اندر چلتی پھرتی حکومت کیوں گرائی۔ اب رہی یہ بات کہ نواز شریف آئیں گے اور سب کچھ پاکستان کا ٹھیک کر دیں گے، سوچیں ذرا، نواز شریف نے جب آنا ہے تو اسحاق ڈار نے ہی وزیر خزانہ ہونا ہے، جبکہ پچھلے 16 ماہ بھی اسحاق ڈار ہی وزیر خزانہ تھے۔ کون سی ٹیم تبدیل ہو جانی ہے؟ صرف شہباز شریف کی جگہ نواز شریف نے بیٹھنا ہے، باقی تو مسلم لیگ نون کی ٹیم وہی ہے۔ اب پچھلے 16 مہینے میں اس ٹیم نے کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں کیا۔ آپ اس کارکردگی کو عوام کے سامنے آن کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ آپ کی صورتحال اس وقت کیا ہے۔ اب عمران خان کے لیے اس سے بہتر سچویشن کیا ہو سکتی ہے؟ انہوں نے حکومت لی تو پھنس گئے، اب عوام میں جا رہے ہیں تو بھی پھنس چکے ہیں۔ اب عوام کے سامنے بیانیہ کیا بنائیں گے؟ کوئی سوال کا جواب نہیں ہے۔ اندازہ کریں کہ نصرت جاوید جیسے صحافی کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کی پارٹی ان کے ساتھ ظلم کر رہی ہے۔ نواز شریف کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ یہ وہ لاہور نہیں ہے جسے وہ چھوڑ کے گئے تھے۔ اس لاہور کے راوی کے پل کے نیچے سے بہت سارا پانی بہہ چکا ہے۔ اب نواز شریف کی یہ مرضی ہے کہ وہ نہیں سمجھنا چاہتے تو نہ سمجھیں، لیکن لاہور ضرور سمجھ چکا ہے، اور اب صورتحال بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ اب جنید صفدر والا جو معاملہ ہوا، اس پر جو بھی باتیں ہوئیں، میں نے اس موضوع پر اس سے پہلے بھی اوائڈ کیا، اب بھی میں اس پر بات کرنا نہیں چاہتا، یہ ان کا نجی معاملہ ہے۔ لیکن اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ خاور مانیکا کا انٹرویو ٹی وی پر آپ آن ایئر کر کے عمران خان کے خلاف بیانیے کی جنگ جیت جائیں گے یا عمران خان کو سیاسی طور پر ہرا پائیں گے، تو میرے خیال سے اس سے زیادہ آپ کی نالائکی کوئی نہیں ہو سکتی۔ عمران خان نے پچھلے مہینوں کے اندر جو کچھ دیکھا ہے پاکستان کے اندر، اس سے زیادہ چیزیں نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے باوجود اگر آپ کو کل پورے ملک میں پولیس کو الرٹ کرنا پڑا کہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اکٹھے نہ ہو جائیں، تو پھر آپ اندازہ کر لیجئے، سمجھ جائیے کہ یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے، اور آپ فی الحال اس میچ کو کسی طور پر بھی جیتنے کی پوزیشن میں ہمیں دکھائی نہیں دے رہے۔ ہاں ایک بات ضرور ہے، تحریک انصاف تو آج بھی مطالبہ کر رہی ہے کہ الیکشنز کروائیں۔ ایسی صورت میں جب ان کا لیڈر جیل کے اندر ہے، جب ان کو پتہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود کبھی بہانے بنائے جاتے ہیں کہ جنوری میں تو برف باری شروع ہو جائے گی، موسم کی شدت ہوگی، جنوری سے 1 مہینہ الیکشن آگے لے جائیں گے تو پھر کیا ہو جائے گا۔ چلیں آپ آگے بھی لے جانا چاہتے ہیں تو لے جائیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے آج ایک بار پھر فاروق حبیب، حسان نیازی، حیدر مجید، اویس یونس اور شیخ رشید سمیت دیگر کارکنان کی جبری طور پر جو لاپتہ کیے گئے ہیں تمام سیاسی کارکنوں کی فوری بازیابی اور رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ یہ ورڈز ہیں جو ان کی پریس کانفرنس میں آئے ہیں۔ ان کے مطابق سینیٹر اون عباس، عثمان ڈار، صداقت علی عباسی کے بعد جبری طور پر لاپتہ قائدین اور کارکنان کو طاقت کے زور پر سیاسی وابستگیاں تبدیل کرنے، سیاست سے لا تعلقی کے اعلان پر مجبور کرنے کے قوی امکانات موجود ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے ایک بار پھر ملٹری کورٹس میں سویلین کے مقدمات پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے، اور وہ بار بار جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت کی جانب دیکھ رہے ہیں اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ خدارا آئین کے اوپر عمل درآمد کرا لیجئے۔ ملک میں دستور عملاً معطل ہے، اس وقت کسی آئینی ضابطے کے بغیر کاروبار حکومت چل رہا ہے، لیکن ظاہر ہے اس وقت زیادہ اہم جو ہے وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے۔ اس وقت ملٹری کورٹ کا کیس اہم نہیں ہے، اس وقت الیکشن کا کیس امپورٹنٹ نہیں ہے۔ اب تاریخ اس بات کا تعین کرے گی کہ جب پاکستان کے لوگوں کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا تھا
तो उस वक़्त मुनसिफ़ आला टीवी पर बैठकर लोगों को एंटरटेनमेंट देने के चक्रों में मसरूफ़ थे। बहरहाल ये वक्त भी गुज़र जाएगा। फ़िलहाल आप ताकत के घोड़े पर सवार हैं। जब ताकत के घोड़े से लोग उतरते हैं तो फिर पता चलता है तब तक ताकत का नशा भी उतर चुका होता है और बहुत सारे हक़ाइक़ भी खुलकर सामने आ चुके होते हैं। तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।